बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़ी खूबसूरत बात है, इस पर ज़रा गौर करें। लिखने वाले कहते हैं कि ये जो लतीफ़ का कॉन्सेप्ट है ये ऐसा है कि अल्लाह ताला इस तरह से मदद कर रहा होता है बंदे को कि बंदे का गुमान भी नहीं जाता, यानी बंदा नोट भी नहीं करता, और उससे जब नोट होता है तो जाहिर है कि फिर वो सजदे में गिर जाता है कि अल्लाह ताला ने कैसे मेरी मदद की है। अल-लतीफ़ वो ज़ात भी है जो हमें एक सिचुएशन से निकाल के दूसरी सिचुएशन में ले आता है और हमें एहसास तक नहीं होता कि उसने हमारी कैसे मदद कर दी। तो इसलिए इतनी प्रिसाइज डिटेल में ज़ाहिर है इंसान, क्यों अल्लाह ने कहा कि बेशक इंसान नाशुक्र है, इसीलिए ना क्योंकि इंसान को नज़र ही नहीं आ रहा कि अल्लाह ताला उसकी कहाँ कहाँ से मदद कर रहा है और कैसे कैसे अल्लाह ताला उस पर रहमत कर रहा है। तो इसलिए ये बात कंफर्म जान लें कि शैतान जब भी आपको एहसास दिलाए कि यू डोंट मैटर टू अल्लाह, तो ये एट्रीब्यूट अल्लाह का आपके जहन में आना चाहिए। ठीक है, अल्लाह ताला कहता है सूरह नाम में कि पत्ता भी नहीं गिरता, अल्लाह को पता है। तो जिस रब को ये पता है कि पत्ता गिर रहा है, उसको ये नहीं पता कि इंसान जो है वो दुख में है, उसका बंदा जो है किसी तकलीफ में है। बस फर्क ये है कि हम ना लोगों से उम्मीद लगा लेते हैं तो ज्यादा मायूस होते हैं, ये बस डिफरेंस है। ठीक है ना, तो तवक्कल इस लेवल का होना चाहिए जो अबू ज़र गफारी का था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा कि अबू ज़र जब तू मांगे अल्लाह से मांग और इसके अलावा किसी से ना मांग। तो आपको पता है उस दिन के बाद अबू ज़र क्या कहते हैं, और ऐसे तरीके से कि दे डोंट नोटिस एज वेल एज समथिंग दैट्स टू टाइनी और टू सटल टू बी सीन और फेल्ट। यानी अल्लाह की मदद आ रही होती है लेकिन इंसान को एहसास नहीं हो रहा था, लेकिन अल्लाह ताला उसको अकेला नहीं छोड़ रहा होता। ये है बेसिकली लतीफ़ की इम्प्लीकेशन। इससे ये भी मुराद है कि ऐसे ऐसे मसले हल करने वाला जो कोई और हल नहीं कर सकता, उसको भी लतीफ़ कहते हैं। यानी कोई बहुत किसी को बीमारी निकल आई है, 0% चांस है, ठीक है ना, आपने कई वाक़यात सुने होंगे, अल्लाह ताला सेहत दे देता है। तो वो अल-लतीफ़, अल्लाह ताला अपना एट्रीब्यूट तो दिखा रहा है क्रिएशन में कि मैं डेड को लाइफ देने वाला हूँ, होपलेस सिचुएशंस को मैं लाइफ देता हूँ। अल्लाह ने कितनी मिसालें दी कि ये जो सख्त ज़मीन है डेड पड़ी हुई है, बारिश होती है अल्लाह ताला उसमें से पौधे उगा देता है। डेड चीज़ को लाइफ देना अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है। तो ये दिखाता भी अल्लाह, ये सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ अल्लाह ने बात की है, ये ज़िंदगी में आप देखेंगे कई मिसालें, कई लोग आपको मिल जाएंगे, वो कहेंगे होपलेस सिचुएशन थी लेकिन पता नहीं अल्लाह ताला ने क्या किया, कैसे चला रहा है अल्लाह ताला। अल-लतीफ़ का एक इम्प्लीकेशन ये भी है कि कभी अल-लतीफ़ को डाउट ना करना। जो कुछ वो दे रहा है ना उसके पीछे इतनी प्रिसाइज कैलकुलेशन है कि आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। उसके पीछे इतना परफेक्ट बैलेंस है, उसके पीछे ऐसी कैलकुलेशन है कि इंसान तो सोच भी नहीं सकता। अबू ज़र के बारे में मशहूर था कि वो ये भी किसी को नहीं कहते थे मुझे पानी पिला। इस लेवल की मदद भी वो किसी से नहीं लेते थे। खैर ये बहुत हाई लेवल है, लेकिन ये कि किसी की मदद लेना जायज़ है, किसी से बातचीत कर ले, नेक आदमी है उससे मशवरा ले लें, ठीक है, उसमें कोई वो नहीं है, लेकिन ये कि उम्मीद अल्लाह ताला से। तो अल-लतीफ़ जो है इसके अब मैं आपको बताता हूँ हमारी डेली लाइफ में क्या इम्प्लीकेशन है। तो डेली लाइफ में अल-लतीफ़ के क्या इम्प्लीकेशन है। हैव यू एवर हर्ड समवन से समथिंग यू जस्ट नीडेड टू हियर फॉर नो अपीरेंट रीजन। वो कहते हैं गौर करें अपनी जिंदगी में कि आप एक मसले से गुजर रहे हो, अचानक आपके सामने कोई पोस्ट आ जाती है, अचानक आपके सामने किसी की कोई बात आ जाती है, अचानक आप किसी ऐसे लेक्चर में चले जाते हैं जिसमें आपका मसला डिस्कस हो रहा है। कितनी बार ऐसा हुआ है। मेरे एक दोस्त हैं, वो कहते हैं कि उनकी जॉब हाथ से चली गई और वो शदीद गम में थे, यानी वो इतनी अच्छी जॉब थी लेकिन बस वो कुछ हुआ, बहरहाल उनकी जॉब चली गई। तो कहते हैं बड़े ही डाउन और गम के फेज में मैं जुम्मे खुतबे में चला गया, और वो जुम्मे खुतबा रिस्क में था और उसमें ऐसी ऐसी आयात उन्होंने सुनाई, ऐसी ऐसी गारंटीज थी उस जुम्मे खुतबे में। तो कहते हैं कि बस मैं वहाँ से खुश होकर राजी होकर निकला। तो वो कहते हैं कि देखिए इसको लाइफ में आप विटनेस करें कि अल्लाह ताला लतीफ़ कैसे है। आप ये ना समझे कि ये कोइंसिडेंस है, नहीं, ये अल्लाह ताला आपकी मदद कर रहा है पीछे से। अब जाहिर है डायरेक्ट तो अल्लाह ताला अपने आप को जाहिर नहीं करेगा, लेकिन अपने बंदे को वो कोई लोग भेज देता है। मिसाल के तौर पे आप गमगीन है
کوئی بندہ آپ کو آ کے کہہ دیتا ہے کہ جی مجھے تو آپ سے بڑی ہوپ ملتی ہے، کوئی بندہ آپ کو آ کے کہہ دیتا ہے کہ آپ نے میری فلاں موقع پہ مدد کی تھی، یہ تھا وہ تھا، تو یہ اللہ از ٹاکنگ ٹو یو، ڈو ناٹ بی ڈیسیو، ٹھیک ہے؟ یہ اللطیف آپ کو میسج بھیج رہا ہے، پکی بات ہے۔ جیسے انہوں نے کہا کہ کیا کبھی ایسا ہوا کہ کوئی دوست آپ کسی کلاس میں لے گیا اور اس کلاس کی وجہ سے آپ اللہ کے قریب آ گئے؟ تو یہ ہے اللطیف۔ آپ کو احساس نہیں ہوا یہ کس نے کیا، لیکن یہ کس نے کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کیا۔ تو یہ ہے اس کی امپلیکیشن۔ کیا کبھی ایسا ہے کہ کسی نے آپ کو کوئی ایک تھپکی دے دی، وہ ایک لفظ کہہ دیا محبت والا، وہ ایک شفقت والا لفظ کہہ دیا، وہ نہیں کہہ رہا ہے، کون کہہ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس سے کہلوا رہا ہے۔ اگر اللہ آپ سے ناراض ہوتا، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو چھوڑ دیا ہوتا تو اللہ ایسا کوئی سائن ہی نہ بھیجتا آپ کے لیے۔ دیکھیں نا، جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے ان کو تو یہ سائن ہی نہیں ملتے، وہ تو فل مزے میں ہوتے ہیں، ان کو نہ کوئی مصیبت آتی نہ کوئی پرابلم آتی۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا کہ ان کا جو مزہ ہے، ان کا کھانا پینا، ان کی عیاشی آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے۔ یہ اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دے رہا ہے، یعنی اللہ ان سے اس حد تک ناراض ہو چکا ہے کہ اللہ ان کی کیئر ہی نہیں کر رہا۔ جیسے ایک حدیث میں آتا ہے، اللہ معاف کرے، کہ جس شخص کی اللہ فکر چھوڑ دیتا ہے، جس شخص سے اللہ ناراض ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ پھر اللہ تعالیٰ اس کی وہ بھٹکتا رہے اور وہ جس وادی میں مرے اللہ کو اس کی کوئی فکر نہیں۔ یہ ہے اصل میں وہ شخص بدبخت جس نے، اور یہ کون ہے؟ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ۔ کیا تو نے دیکھا اس کو جو اللہ کو بھول گیا، تو پھر اللہ نے اس کو اس کا آپ بلا دیا۔ اولئک هم الفاسقون، یہی تو فاسق ہے۔ تو اس لیے یہ مت سوچیں کہ اللہ نے آپ کو بلا دیا، ایز لانگ ایز آپ کے پاس وہ لوگ ہیں جو آپ کو تھپکی دے دیں، ایز لانگ ایز کوئی بھی آپ کو جینٹل کائنڈ کوئی ریمائنڈر آ جاتا ہے۔ اکثر بندہ پریشان ہوتا ہے، مجھے الحمدللہ کتنے میسیجز آتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی مجھے کسی کا میسیج آیا کہ وہ انتہائی کوئی خاتون ڈاؤن تھی، بڑی عمر کی خاتون ہے، تو کہتی کہ آپ کا ایک کلپ آیا تو بس اللہ تعالیٰ نے مجھے میسیج دیا۔ تو یہ اللہ دے رہا ہوں، مجھ سے تو اللہ نے اگلوایا، لیکن یہ کہ میسیج تو اللہ دے رہا ہے کہ پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ سنبھال لے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اللطیف کی امپلیکیشن ہے آپ کی لائف میں۔ اگر آپ نے اللہ تعالیٰ کا اس نام کی امپلیکیشن فیل کرنا اپنی لائف میں، اور کسی نہ کسی کے تھرو اللہ آپ کو میسیج بھیجتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کو کسی کلاس میں چلے گئے، یہ بھی میسیج ہے، کوئی ہدایت مل گئی، یہ بھی میسیج ہے، اللہ کے قریب آ گئے، یہ بھی میسیج ہے۔ اگر اللہ کسی کو ناپسند کرتا ہے تو اپنے قریب کو لائے گا، مجھے یہ بتائیں، ٹھیک ہے نا؟ ایک بندہ کہیں اور جا سکتا ہے، کلاس میں آ گیا، دین کا لیکچر سننے آ گیا، کیا یہ نشانی نہیں ہے کہ اللہ اس سے راضی ہے؟ ورنہ تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اسے کہیں اور لے جاتا، اللہ اس کی کیئر چھوڑ دیتا۔ تو جو دین کے کاموں میں لگا ہے اس سے کیسے اللہ نفرت کر سکتا؟ آپ سوچیں، جس سے اللہ دین کا کام، چاہے وہ ایک قدم چل کے گیا، چاہے وہ کسی بھی لیول پہ، اب دیکھیں آپ لوگ مختلف لیولز پہ، کسی نے یہ سیٹ کیا، کسی نے کیمرہ سیٹ کیا، کسی نے اے سی چلایا، تو کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے نفرت کرتا ہے؟ بالکل نہیں۔ کیا اللہ آپ سے راضی نہیں ہے؟ اللہ راضی ہے تو یہ کام ہو رہا ہے، ورنہ تو کسی اور کام پہ آپ لگے ہوتے۔ اللہ معاف کرے، کتنے لوگ ہیں وہ اس ٹائم پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، کمروں میں بیٹھے ہوئے اپنی لائف ویسٹ کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ بہرحال اللہ سب سے محبت کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بے شک اللطیف ہے، اللہ تعالیٰ الخبیر ہے۔ تو نمبر 1، کیونکہ ظاہر ہے کہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں ان کو لیو بائی کرنا ہے، باخبر ہو جائے۔ تو ہو سکتا ہے آپ کو بہت سی نعمتیں اچانک نظر آنے لگیں۔ جو غمگین لوگ ہوتے ہیں نا، میں آپ کو ان کا ایک ایشو بتا رہا ہوں، جو ڈپریس لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے اندر کھوئے ہوتے ہیں، ان کو صرف اپنے دکھ نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے نا ڈپریشن کی ایک سٹیج ہے کہ جب انسان سیلفش ہو جاتا ہے۔ یس، ڈپریشن ریئل ہے، کلینکل ڈپریشن از ریئل، انسان ڈپریشن میں چلا جاتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ڈپریس لوگ سیلفش ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک خاص سٹیج میں ڈپریس لوگ سیلفش ہوتے ہیں شروع میں، کیونکہ دے آر اونلی لوکنگ ود ان دیم سیلف، دے آر اونلی لوکنگ ود ان دیم سیلف۔ تو لطیف کو آپ ایسے اپنی لائف میں لا سکتے ہیں، اس ایٹریبیوٹ کا پریکٹس ایسے کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے ارد گرد کی طرف دیکھیں، آپ کو نظر آئے گی اللہ کی رحمت اور اللہ کی شفقت نظر آئے گی، آپ کو سائنس ہو سکتا ہے نظر آ جائے، ٹھیک ہے نا؟ ذرا چلے پھرے، باہر نکلے،